शाम कोहरे की चादर ओढ़कर रोज़ बरोज़ धुंधल होती जा रही थी। तेज़ और चमकीली धूप की तमाज़त कम हो गई। रातें तवील और सर्द हो गईं। रहीमदाद हमूवाली में ठहरा रहा। सरदार मुराद खां शाहानी ने उसे वापस कोटला हरकिशन जाने न दिया। सलहड़ी दोबारा रहीमदाद के कमरे में न आई। तन्हाई में भी मुठभेड़ नहीं हुई, न बातचीत की नौबत आई। नज़र भी आती तो अपने मचलते उबलते जिस्म को लहराती हुई बेनियाजी से गुजर जाती। रहीमदाद की जाने मुतलिक तवज्जो ना देती, मगर वो जितना नज़रअंदाज करने की कोशिश करती, रहीमदाद उसके लिए उतना ही बेकरार होता जा रहा था। उन दिनों उसके जहन पर सलहड़ी सावन की घटा बनकर छाई हुई थी। रहीमदाद ने मुराद खां को टटोला। बातों बातों में सलहड़ी का जिक्र कई बार छेड़ा, लेकिन उसने हौसला अफजाई ना की, साफ टाल गया। वैसे वो अपनी जिम्मेदारी के बखेड़ों में कुछ ज़्यादा ही उलझा हुआ था। हमूवाली में उसके क़याम में उसी बायस इजाफा भी होता जा रहा था। वो रबी की फसल पर बहुत तवज्जो दे रहा था। इस दफ़ा वो ज़्यादा बड़े रकबे पर गंदम की बुआई करने का इरादा रखता था। उसने झंगर और छिच्छर भी साफ कराने शुरू कर दिए थे। ये ज़मीन वो काबिल काश्त बनाना चाहता था। खेती बाड़ी के साथ साथ उस पर आम के बागात भी लगाना चाहता था। मुराद खां ने अपनी इन सरगर्मियों में रहीमदाद को भी शरीक कर लिया था। वो उसे अपने हमरा नाश्ते के बाद ले जाता। दिन खेतों के दरमियान इधर उधर घूमने, मज़ारों को डांटते डपटने, फसल की आबपाशी के लिए आड़, मेन्हे और निक्के दुरुस्त कराने और ऐसी ही दूसरी मसरूफियात में गुजर जाता। सूरज गुरूब होता तो मुराद खां और रहीमदाद तुलू होते, नहा धोकर ताज़ा होते, साफ सुथरे लिबास पहनते और शोगले बादनोशी करते। हवेली में नई नई नौजवान औरतें और लड़कियां उठाकर लाई जाती। किसी को रख लिया जाता, किसी की कीमत वसूल करके वापस कर दिया जाता, किसी को बिला मुआवजा छोड़ दिया जाता, किसी को तोहफे के तौर पर शुनासा ज़मींदारों को बख्श दिया जाता। इस मामले में फ़ैसले का इन्हिसार सरदार मुराद खां शाहानी की मर्ज़ी और मूड पर था। आम तौर पर उन मज़ारों की नौजवान औरतें उठवाई जाती जो झंगर और छच्चर साफ करने की बिगार से कतराते, एहतिजाज करते और दूसरे मज़ारों को उकसाने की कोशिश करते। मुराद खां ज़्यादा खफा होता तो औरतों के साथ मवेशी भी उठवा लेता, मज़ारों को बेदखल कर देता, उनके घरों में अपने कारिंदों के ज़रिए आग लगवा देता, पुलिस से साजबाज करके झूठे मुकदमे बनवाता। जब से वो हमूवाली आया था, उसकी वसी ज़िम्मेदारी के हर मज़ारे और हर फर्द पर खौफ तारी था। इन्हीं दिनों बीट के एक जागीरदार फर्द खान ढांडला के बच्चे के मौंडन की तकरीब हुई। पहलोटी का बेटा था और बड़ी मिन्नत मुरादों के बाद पैदा हुआ था, लिहाजा धूमधाम से जश्न मनाया गया। तकरीब का आगाज़ हस्ब दस्तूर पीर की दरगाह पर हाज़िरी देने और मन्नत के मुताबिक मनौती चढ़ाने से हुआ। सरदारों और बड़े ज़मींदार ढांडलों के घरानों की औरतें और लड़कियां तो सहपहर को ऐसी जीपों और कारों में बैठकर दरगाह की जानिब रवाना हुईं जिनके गिर्द चादरें बंधी थीं, ताकि मलूकज़ादियों की किसी तौर बेपर्दगी ना हो और उन पर किसी नामहरम की नज़र ना पड़े। लेकिन मज़ारों की औरतें अपने जागीरदार की खुशी में शिरकत के लिए बच्चों के साथ सवेरे सवेरे ऊँटों के कजावों में बैठकर निकल खड़ी हुईं। वो मनौती पीर की ज़ियारत की जानिब जा रही थीं। खूब बन सवर कर निकली थीं। आँखों में दुम्बाला काजल था, मांग भर कर दौड़ी गूंधी थी, होंठों पर सुर्खी लगाई थी, शौक और भड़कदार लिबास पहने थे। रेशमी घगरों पर सुनहरी लचिये की चौड़ी चौड़ी गोट लगी थी। चोलों और कुर्तियों के गिरेबानों और आस्तीनों पर मोतियों, शीशों और रंगीन धागों से कशीदाकारी की गई थी। सरों पर पचरंगी चुनरियाँ थीं। दुपट्टे और बोछन थे जिन पर सितारे टिके थे। गलों में चांदी या गिलेट के कटमाले और मालहान थे। नाक में फेरोज़ा जड़े तोले और पोपे झिलमिला रहे थे। हाथों में चूड़ियाँ थीं और बाजुओं पर चौड़े और पहनोटे थे जिनके खुशरंग धागों के फुंदने हौले हौले झूलते थे। कानों में बालियों के गुच्छे लटकते थे। वो काफिले की सूरत में गांव से निकलीं। एक ऊँट पर नक्कारों की जोड़ी समेत मीरासी सवार था। उसका ऊँट सबसे आगे था, जिसकी मुहार एक जतवाल संभाले हुए था। दूसरे तमाम ऊँट और ऊँटनियाँ पीछे पीछे थीं। उनके घुटनों पर पहनोटे बंधे थे जिनके घुंघरू टखनों में बंधी झांझरों के साथ बजते थे।
झनकारते थे। गलों में गानियाँ थीं और सरों पर बंधे हुए मोरों के फुंदनों के साथ साथ मोतियों और कोड़ियों की झालरें इधर उधर झूल रही थीं, लहरा रही थीं। औरतों और बच्चों के मानिंद ऊँट और ऊँटनियाँ भी खूब सजी हुई थीं। चंद ऊँटों पर जतवालों और सारबानों के साथ बेन बजाने वाले भी बैठे हुए थे। काफिला रवाना हुआ तो मीरासी ने नकारे पर चोट लगाई। बैन बाजे वालों ने नकारे की गीत पर एक मकबूल धुन छेड़ी। मीरासी के ऊँट से भी आगे नौजवानों की टोली थी। वो रेशमी कुर्ते पहने हुए थे, सरों पर पगड़ियाँ बंधी थीं। उनके मंझले भी रेशमी और रंगीन थे। काफिले की रवानगी से पहले उन्होंने भंग और सावी दबा के पी थी। उनकी आंखें सुर्ख हो रही थीं। वो नशे से झूम झूम कर अपने मजबूत और कसे हुए जिस्मों की नुमाइश कर रहे थे और बलोचों का एक कदीम झूमर नाच रहे थे। रक्स करने वाले नौजवानों के दरमियान ढोलिया था। वो गले में पड़े हुए ढोल पर जोर जोर से चोट लगाकर नाचने वालों को ललकार रहा था, जो उसके चारों तरफ दायरे में हाथों और पैरों की गर्दिश के साथ लहक लहक कर रक्स कर रहे थे। ऊंट एक कतार में कच्चे रास्ते पर हिचकोले खाते, गर्द गुबार के बादल उड़ाते काफिले की सूरत में धीरे धीरे आगे बढ़ रहे थे। उनके गलों में लटकती घंटियां और घुंघरू और पैरों में पड़ी हुई झांझरें नौजवानों के रक्स के साथ बज रही थीं, झनकार रही थीं। औरतें और बच्चे खुशी से कहकहे लगा रहे थे, चहक रहे थे, ऊंची आवाज़ों से बोल रहे थे। रक्स करते करते एक नौजवान ने कान पर हाथ रखकर लंबी और ऊंची तान लगाई और अपने इलाके का एक अवामी झूमर गीत छेड़ा। रखा मैं उम्मीद माही दे मिलण दी, मुकावी दूर है वंजना ज़रूर है, हुस्न हुसैन दे मांगे दिल पटी तांगे, रखा मैं उम्मीद माहे दे मिलण दी। गीत के बोल झूमर नाचने वाले नौजवानों और कजाओं में बैठी हुई औरतों और कुंवारियां ने उठाए। सब आवाज़ से आवाज़ मिलाकर गाने लगे। ढोलिये ने ढोल पर और ज़ोर से चोट लगाई। मीरासी और बीन वालों ने झूमर की लय के साथ साथ नकारे और बेन के ताल सुर को हमाहंग किया और गीत के बोल ऊंचे होते गए। आवाज़ों के साथ साथ साज भी तेज़ होते गए। साजो आवाज़ के ज़ेरो बम के साथ रक्स की गर्दिश कभी तेज़ हो जाती, कभी धीमी पड़ जाती। इसी तरह मनौते के लिए जाने वाला ये काफिला गांव से निकलकर आगे बढ़ा, दूर और दूर होता गया। रफ्ता रफ्ता गर्द के उभरते और फैलते हुए बादलों में गुम हो गया। दिन गुजरा, शाम हुई। रात को खाने की दावत के साथ साथ मेहमानों के लिए पीने पिलाने का और नाच गाने का भी प्रोग्राम था। तकरीब की धूमधाम दोबाला करने की गरज से मुल्तान और लाहौर से तवाइफों को भी बुलाया गया था। रात भर का प्रोग्राम था और इसमें शिरकत के लिए सरदार मुराद खां शाहानी ख़ास तौर पर मौजूद था। हमू वाली में उसके क़याम में इजाफे का सबब माउंडन की इस तकरीब में शरीक होना भी था। सूरज डूबते ही मुराद खां शाहानी ने सरदार फ़र्द खान ढांडला की हवेली जाने की तैयारी की। उसने गुस्ल किया, बौस्की की लंबी कमीज और लट्ठे की खूब घेरदार उजली शलवार पहनी, कीमती ऊनी शाल ओढ़ी, कपड़ों पर खुशबू लगाई। इसी सज धज के साथ कमरे से निकला तो ज़्यादा वजी और बावकार लग रहा था। उसके चेहरे पर फबंद थी, आंखों में सितारे जगमगा रहे थे। उसके हमरा सलहड़ी भी थी, वो भी पूरा सिंगार किए हुए थी। शाहानी आगे आगे था, सलहड़ी उससे एक कदम पीछे थी। रहीमदाद कमरे के बाहर दालान में मौजूद था। मुराद खां शाहानी ने उसे देखते ही पूछा, चौधरी तुझे ढांडले की हवेली नहीं चलना? वो बेतकल्लुफ़ी से मुस्कुराया, ज़बरदस्त मेल है। ढांडले ने शराब भी उम्दा मंगवाई है, कंजरियाँ भी पोपट और ज़ोरदार हैं। रहीमदाद ने हीला साजी से काम लिया। मुंह बिगाड़कर रसान से बोला, मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है, मैनू नहीं जाना, तैनू यही बताने आया था। वो ऊनी दोहरा ओढ़े हुए था, बाल परेशान और चेहरा भी उजड़ा उजड़ा नजर आ रहा था। शाहानी ने इसरार किया, फटाफट तैयार हो जा, स्कॉच विस्की के 2 पैग लगाते ही सारा दर्द शर्त जाता रहेगा, एकदम चंगा हो जाएगा। मैं नहीं जाऊंगा, मुझे ना ले जा, तबीयत और गड़बड़ हो जाएगी। रहीमदाद रजामंद न हुआ।
चलता तो अच्छा ही था। शाहानी ने जोर देकर कहा, बहुत लुत्फ आएगा। तबीयत अगर ना लगे तो जब तेरा जी करके उठकर चला आना। प्रोग्राम तो वैसे रात भर का है। सही चौधरी, चला जा। सलहड़ी ने भी शाहानी की तायीद की। रहीमदाद ने उसे नजर भर कर देखा। उसका मुस्कुराता चेहरा निखरा हुआ था, जिस्म फड़क रहा था, आंखें जादू जगा रही थीं। रहीमदाद तड़प कर रह गया। बरातगा शाहानी ने एक बार फिर रहीमदाद पर जोर दिया। नखरा ना कर। वो मुस्कुराया। थोड़ी ही देर के लिए मेल में शरीक हो जा, ढांडले का दिल खुश हो जाएगा। तुझे साथ लाने के लिए उसने मुझे बार बार कहा था, मगर रहीमदाद किसी तौर आमादा न हुआ। तबीयत नासाज होने का उज़्र तराशता रहा। शाहानी चला गया। सलहड़ी उसके पीछे पीछे हवेली के फाटक तक गई। रहीमदाद नजरें उठाए मुराद खां शाहानी के बजाय सलहड़ी को देखता रहा। उसने गहरी सांस भरी, उठा और आहिस्ता आहिस्ता देरे में पहुंचा और अपने कमरे में चला गया। रहीमदाद बिस्तर पर चुप लेटा था। न उसने खाना खाया न सोया। पहर रात गुजर गई। हवेली सुनसान हो गई। सर्दी बढ़ गई थी। हवा में तेजी आ गई थी। सरमा की अंधेरी रात साकित खड़ी थी। हर तरफ हू का आलम तारी था। रहीमदाद पलंग से नीचे उतरा। ऊनी दोहरा ओढ़ी, स्लीपर पहने, लैंप की लौ धीमी की, आहिस्ता से दरवाज़ा खोला, कमरे से निकलकर बरामदे में आया और दरवाज़ा बाहर से बंद कर दिया। वो अंधेरे में दम साधे खड़ा था। हर तरफ वीरानी थी। सन्नाटा बहुत गहरा था। हवेली के तमाम नौकर अपनी अपनी कोठरियों के दरवाजे बंद किए गहरी नींद सो रहे थे। रहीमदाद की तरह हवेली के हर फर्द को मालूम था कि मुराद खां शाहानी सवेरे से पहले नहीं लौटेगा। वो नाच गाने का ज़बरदस्त शौकीन था। ऐसी महफिल छोड़कर नहीं आ सकता था। रहीमदाद इहाते में पहुंचा और दबे दबे कदमों आगे बढ़ा। कुछ दूर जाने के बाद वो मुड़ा और हवेली के अक़बी हिस्से की जानिब बढ़ने लगा। खामोशी बहुत गहरी थी और कोहरे की धुंध भी इस कदर गहरी थी कि वो संभल संभल कर चल रहा था। वो सलहड़ी की कोठरी पर पहुंचा। दरवाज़ा बंद था, मगर दरवाजे के झुर्रियों से अंदर जलते हुए चिराग की रोशनी छन छन कर बाहर आ रही थी। वो दरवाजे के नज़दीक सांस रोके खड़ा रहा। वक्त धीरे धीरे गुजरता रहा। सन्नाटा और बढ़ गया था। रहीमदाद ने आहिस्ता से दरवाजे पर हाथ रखा, हौले से धक्का दिया। दरवाजे का एक पट खुल गया। वो आहिस्ता से अंदर दाखिल हो गया। सामने पलंग की पट्टी से टेक लगाए सलहड़ी फर्श पर बैठी थी। उसकी पुश्त दरवाजे की जानिब थी। रहीमदाद ने मुड़कर निहायत एहतियात से कोठरी का दरवाज़ा बंद कर दिया। आहट सुनकर सलहड़ी ने पलट कर देखा। रहीमदाद को अपने सामने पाकर वो सख्त हैरत ज़दा हुई और सिटपटा कर उठ खड़ी हुई। उसके चेहरे से परेशानी झलकने लगी। वो घबराए हुए लहजे में बोली, सही चौधरी, और फटी फटी आंखों से घूरने लगी। तू यहाँ कैसे आ गया? रहीमदाद ने कुछ नहीं कहा। वो भी हैरत ज़दा था। ये वो सलहड़ी नहीं थी जिसकी छप देखकर वो बेकरार हो जाता था, जिसके बदन के पेचो खम के डोलने और गर्दिश करने से उसका दिल डोलने लगता था। वो उसी सलहड़ी के लिए बेकरार होकर चोरों की तरह छुपकर रात के सन्नाटे में आया था। मगर उसके सामने जो सलहड़ी खड़ी थी, उसका चेहरा वीरान और उजाड़ था। आंखों के हर दम झिलमिलाने वाले कंवल बुझे बुझे थे। बाल खुश्क और उलझे हुए थे। वो मैला कुचेला लिबास पहने हुए थी और उसकी आंखों का काजल पहला हुआ था। जवानी पिघलती और ढलती हुई नजर आ रही थी। रहीमदाद को गुमसुम और हैरत ज़दा देखकर सलहड़ी ने एक बार फिर घबराए हुए लहजे में कहा, सही चौधरी, तू यहाँ क्यों आया? कैसे आया? तय को इस तरह मेरे पास नहीं आना चाहिए था। उसका लहजा कदरे फीका हो गया। वो बदस्तूर परेशान और सरासीमा नजर आ रही थी। रहीमदाद हक्का बक्का खड़ा रहा। सलहड़ी भी खामोश रही, मगर जल्द ही उसने खुद को संभाला। कंधों पर पड़ा हुआ दुपट्टा सर के पीछे से खींचकर इस तरह ओढ़ा कि उसका चेहरा किसी कदर छुप गया। उसने नजरें झुका ली। रहीमदाद टकटकी बांधे हैरान और परेशान सलहड़ी को देख रहा था। उसने दुपट्टे से चेहरा छुपाने की कोशिश की तो रहीमदाद चौंका। उसने इधर उधर नजर दौड़ाई। दाईं तरफ की दीवार की खूंटियों पर शोख और भड़कदार दुपट्टा,
चोले और घघरे लटक रहे थे। उनके साथ रेशमी मंझलियाँ और कुर्तियाँ भी झूल रही थीं। सामने की दीवार के ताक में सुर्खी, काजल, कंघी और सिंगार का दूसरा साजो सामान रखा था। ताक के करीब ही दीवार पर आईना आवीज़ा था। सलहड़ी की आवाज़ खामोशी में उभरी, सईं, तू यहाँ क्यों आ गया? मेरी गाल का जवाब क्यों नहीं देता? उसके लहजे में परेशानी और घबराहट के साथ साथ आजिज़ी भी थी। रहीमदाद अब खामोश न रह सका। आहिस्ता से बोला, तू मेरे आने पर इतनी परेशान क्यों हो गई? परेशानी की बात ही है, वो बेजारी से बोली। साईं, तय को पता नहीं, सरदार को मालूम हो गया तो बहुत गड़बड़ होगी। तू जानता है उसका गुस्सा कितना खराब है। गुस्से में वो पागल बन जाता है। ये तो बता, तू मेरे पास बाद में क्यों नहीं आई? रहीमदाद ने सलहड़ी की सरासिमगी नज़रअंदाज करते हुए पूछा। सईं, मैं सरदार की मर्जी बिना तेरे पास कैसे आ सकती हूँ? उसने साफ गोई से बताया। उस रात उसने मुझे तेरे पास भेज तो दिया, पर बाद में मुझ पर बहुत नाराज हुआ। गुस्से से बार बार गालां निकालता था। तभी तू मुझसे दूर दूर और कटी कटी रहती है। हाँ सईं, उसने आहिस्ता आहिस्ता गर्दन हिलाई। सरदार ये देख ही नहीं सकता कि मैं उसके सिवा किसी और के साथ मेलजोल पैदा करूं। यारी लगाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। उसने खौफजदा नज़रों से दरवाजे की जानिब देखा। सईं, मुझे डर लग रहा है। सरदार बहुत गुस्से वाला है, जालिम भी है। उसका मिजाज बहुत गर्म है। उसकी परवाह ना कर। रहीमदाद ने सलहड़ी को मुतमईन करने की कोशिश की। वो सुबह से पहले वापस नहीं आएगा। उसने नज़र भरकर सलहड़ी को देखा। वैसे तू कहती है तो मैं चला जाता हूँ। हाँ सईं, अब तू जा, वो बेरुखी से बोली। मुझे कुछ भला नहीं लगता। मैं बहुत मौंझी मांदी और परेशान हूँ। सलहड़ी, तू कुछ ज्यादा ही परेशान और उदास लग रही है। साफ साफ बता, बात क्या है? रहीमदाद ने सलहड़ी के चेहरे पर छाई हुई अफसुर्दगी शिद्दत से महसूस करते हुए दरियाफ्त किया। तय को की पता मेरा पुत्र कितना बीमार है। सलहड़ी ने पलंग की तरफ इशारा किया। देख कैसा चुप करके पड़ा है। उसे बहुत जोर की तप चढ़ी है। उसने रहीमदाद की तरफ अफसुर्दा नजरों से देखा। ये मेरा मंदू है, तीनों बच्चों में सबसे बड़ा है। रहीमदाद ने तवज्जो से देखा। पलंग पर बोसीदा और मैली रजाई में लिपटा लिपटाया मंदू बेसुध पड़ा था। उसकी उम्र 11 साल के लगभग थी। उसने आंखें खोलकर रहीमदाद को देखा। उसके चेहरे के नकूश से मुराद खां शाहानी की शबाहत साफ झलक रही थी। नाक और आंखें तो हू बहू मुराद खान से मिलती थीं। मुंदू ने बेचैनी से पहलू बदला और गर्दन इधर उधर हिलाने लगा। आहिस्ता से बोला, अम्मा। वो रुक रुक कर सांस भर रहा था। हलक से खरखर की आवाज़ निकल रही थी। सलहड़ी झपाक से मुंदू के करीब पहुंची, झुककर उसकी पेशानी चूमी और सिरहाने बैठकर हौले हौले सर दबाने लगी। उसने प्यार भरी नज़रों से मुंदू को देखा और तड़प कर बोली, जीवे मेरा लाल, मैं सदके वंजा, तू हयाती वाला हुई। रहीमदाद भी नज़दीक चला गया। चिराग की हल्की जर्द जर्द रोशनी में मुंदू का चेहरा लाल भभोका हो रहा था। रहीमदाद ने हाथ बढ़ाकर उसकी पेशानी पर रखा। वो आग के मानंद दहक रही थी। उसे तेज बुखार था। रहीमदाद परेशान हो गया। तशवीश का इजहार करते हुए बोला, उसे तो बहुत तेज तप है। तूने इसका दवा दारू भी किया? तेरे आने से थोड़ी देर पहले दवा खिलाई थी, सलहड़ी ने रहीमदाद को बताया। हकीम से खुद जाकर सवेरे लाई थी। मुंदू तो पिछले 4 रोज से बीमार है, पर तब कम नहीं होती। खांसी भी आती है। कल रात तक इतना बीमार ना था। मैंने गर्म दूध पिलाए तो पी लिया था, पर आज सुबह से उसने कुछ नहीं खाया पिया। ऐसे ही आंखें बंद किए पड़ा है। बार बार पानी मांगता है। बुखार भी बहुत तेज है। रहीमदाद ने पूछा, तूने हकीम से पता किया उसे रोग क्या है? कहता था नमूनिया हो गया है, उसी की दवाई दी है। साथ में यह भी कहा है कि 3-3 घंटे बाद दवाई पिलाना, सवेरे आकर हाल बताना। तेरे पास तो घड़ी भी नहीं।
3-3 घंटे बाद कैसे दवाई पिलाएगी? उसने कलाई पर बंधी हुई घड़ी उतार दी और सलहेड़ी को देखते हुए कहा, ले इसे रख ले। नहीं, इसे तू अपने ही पास रख। उसने घड़ी लेने से साफ इनकार कर दिया। सरदार ने तेरी घड़ी मेरे पास देख ली तो उसे पता चल जाएगा तू मेरे पास आया था, बहुत नाराज होगा। उसके लहजे में इल्तिजा थी। सही, बुरा न मनाना, मैं इसे दवाई ठीक वक्त पर ही पिलाती रहूंगी। रहीमदाद ने घड़ी उसके हवाले करने पर इसरार नहीं किया। इजहार हमदर्दी करते हुए बोला, पर दवाई पिलाने के लिए तैਨੂੰ रात भर जागना पड़ेगा। जाग लूंगी, वो मुस्तैदी से बोली। सही, दुआ कर मेरा लाल चंगा हो जाए, ये मेरा आगे का सहारा है। उसका लहजा दुख भरा होता गया। मैं कब तक जवान रहूंगी? एक दिन तो बूढ़ा होना ही है। बूढ़ी हो गई तो सरदार मुझे हवेली में क्यों रखेगा? मंझ बूढ़ी हो जाती है तो उसे कसाई को दे देते हैं। उसने गहरी सांस भरी। उसके चेहरे की अफसुर्दगी और बढ़ गई। हाथों से भी तो तेरा एक पुत्र था, उसका क्या बना? रहीमदाद ने पूछा। वो तो मेरा पलोठा है, पर वो किस काम का? सलहड़ी का लहजा फिर गमगीन हो गया। एक बार उसके पास बहल गई थी, वो वहीं रहता है। उसने परना कर लिया है, जाल है, उससे एक निक्खी भी है। उसने ठंडी सांस भरी। उसने मुझे देखा तो नूह के सामने नंगी नंगी गालां और मुंदा निकाली। उसकी आवाज़ भर्रा गई। धक्के देकर घर से बाहर निकाल दिया। सलहड़ी की आंखों से टिप टिप आंसू गिरने लगे। सई, मेरा लाल चंगा हो जाए, ये मेरा बाजू है, बुढ़ापे का सहारा है, मेरा और कोई भी तो नहीं। वो सिसकियां भरकर बेबसी से रोने लगी। रहीमदाद मबहूत खड़ा था और हर दम हंसती मुस्कुराती सलहड़ी को फूट फूट कर रोते हुए देख रहा था। उस पर पहली बार ये राज आश्कार हुआ कि सलहड़ी अंदर से किस कदर गमजदा और शिकस्ता है। उसने सलहड़ी को तसल्ली देते हुए कहा, तू फिक्र ना कर, तेरा मुंदू जरूर चंगा हो जाएगा, हौसले से काम ले। रहीमदाद ने उसकी जानिब देखा, दिल गिरफ्तार होकर बोला, सलहड़ी, तू सचमुच सलहड़ी है, मैंने पता ही नहीं था तू इतनी दुखी है। उसने आहिस्ता आहिस्ता उसका बाजू थपका। इस तरह ना रो सलहड़ी, तू कहे तो मैं खुद जाकर हकीम को बुला लाऊं। फाटक पर राखा खानन बैठा है, उसके साथ हकीम के घर चला जाऊंगा। ना सही, तू ऐसा ना करना, वो नरम लहजे में बोली। मैं खुद चली जाती पर हकीम नहीं आएगा। मैं तो उसे सवेरे ही लाना चाहती थी, पर उसने साफ इनकार कर दिया। दवाई देकर बोला, ये खिलाती रहना, चंगा हो जाएगा। वो तब ना आया तो अब इतनी रात को कैसे आ जाएगा? मैं जाऊंगा तो जरूर आ जाएगा, पर तेरा उसके पास जाना ठीक नहीं। वो परेशान होकर बोली, सरदार तुझे तो कुछ नहीं बोलेगा, पर मेरे गले पड़ जाएगा, सख्त नाराज होगा। तू ऐसा कर, मुंदों के मत्थे पर कपड़ा गीला करके रख। रहीमदाद ने उसे मशवरा दिया। मुझे भी एक बार ऐसी ही जोरों की तप चढ़ी थी, गीला कपड़ा रखने से कम हो गई थी। उसने कोठड़ी में इधर उधर नज़र दौड़ाई। मुझे कोई उजला कपड़ा दे दे, मैं भिगोकर फौरन उसके मत्थे पर रखूंगा। उसने तीखी नज़रों से सलहड़ी को देखा। मेरा मुंह क्या तक रही है, जा कपड़ा लेकर आ। वो उठी और ट्रंक खोलकर कपड़ा तलाश करने लगी। रहीमदाद ने इंतजार न किया, बढ़कर खूंटी पर लटका हुआ उजला दुपट्टा उतारा और कोने में रखे हुए घड़े से पानी निकालकर पल्लू भिगोने लगा। सलहड़ी ने उसकी जानिब देखा तो घबरा कर बोली, सही, तूने ये क्या कर दिया? ये बोछन तुझे इस तरह खराब नहीं करना चाहिए था। रहीमदाद ने उसकी सुनी अनसुनी करते हुए दुपट्टे का गीला पल्लू तह करके 4 उंगल की वैसी ही पट्टी बनाई जैसी जमीला ने एक बार तेज बुखार की हालत में उसके लिए बनाई थी। उसने गीली पट्टी मंदों की पेशानी पर रखी और सलहड़ी को मुखातिब किया। सलहड़ी, फिक्र न कर, थोड़ी देर में इसकी तप कम हो जाएगी। सलहड़ी भी उसके पास पहुंच गई। वो रहीमदाद के पास पलंग के सिरहाने बैठ गई। रहीमदाद ने उससे कटोरे में पानी मंगवाया। पानी सर्द था। रहीमदाद बार बार दुपट्टे का पल्लू पानी में तर करता और उसे मुंदों की पेशानी पर रखता।
سلہڑی چپ بیٹھی رحیمداد کو دیکھتی رہی۔ اس نے مندوں کی گردن کو ہاتھ لگایا، اس کے چہرے سے قدر اطمینان جھلکنے لگا۔ لگتا ہے تب تو کم ہو گئی۔ سلہڑی نے رحیمداد سے کہا، سائیں تو بہت چنگا اور نیک بندہ ہے۔ وہ اسے دعائیں دینے لگی۔ سائیں تو سدا جی میں، رب راضی ہوئے۔ اس کے لہجے میں عاجزی پیدا ہو گئی۔ سائیں بوچھن اب مجھے دے دے۔ اس نے خوفزدہ نظروں سے دروازے کی جانب مڑ کر دیکھا۔ اب تو جا، مجھے ڈر لگ رہا ہے، تیرا اس طرح یہاں رہنا ٹھیک نہیں۔ رحیمداد نے اس کی پریشانی اور سراسیمگی محسوس کرتے ہوئے دوپٹہ سلہڑی کو دے دیا۔ خاموشی سے اٹھا، کوٹھڑی سے نکلا، باہر سے دروازہ بند کیا اور آہستہ آہستہ آگے بڑھ گیا۔ مگر وہ اپنے کمرے میں نہیں گیا۔ دل ہی نہ چاہا، آنکھوں میں دور دور تک نیند نہیں تھی، ذہن بوجھل ہو رہا تھا، عجیب سا اضطراب تھا۔ اضطراب دور کرنے کی غرض سے اس نے اللہ بخش جوڑا کو آواز دے کر بلایا، اس سے شراب اور گلاس لانے کو کہا اور بیٹھک میں جا کر ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ جوڑا نے تھوڑی ہی دیر بعد بوتل، گلاس اور جگ میں پانی لا کر میز پر رکھ دیا۔ رحیمداد نے پیک بنایا اور ایک بڑا گھونٹ بھرا۔ حویلی کے پھاٹک پر جیپ ٹھہرنے کی آواز رات کے پرہول سناٹے میں ابھری۔ ذرا ہی دیر بعد قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ رحیمداد نے چونک کر دروازے کے باہر دیکھا۔ اندھیرے میں ایک سایہ لہرایا اور مراد خان شاہانی ڈگمگاتے قدموں سے کمرے میں داخل ہوا۔ رحیمداد کو دیکھ کر وہ زور سے ہنسا۔ چودھری، پینی ہی تھی تو میرے ساتھ چلتا، ادھر بہت عمدہ وسکی تھی۔ وہ آگے بڑھا اور کرسی کھسکا کر رحیمداد کے نزدیک ہی بیٹھ گیا۔ میں نے سوچا پینے سے سر کا درد کچھ کم ہو جائے گا، ویسے میرا بالکل ارادہ نہیں تھا۔ رحیمداد نے صفائی پیش کی، مگر فوراً بات پلٹتے ہوئے دریافت کیا، تو نے تو سویرے آنے کو کہا تھا، ابھی سے اٹھ کر کیسے واپس آ گیا؟ لگتا ہے مجرا زوردار نہیں تھا۔ سائیں ایسی گل نہیں، شاہانی نشے میں جھوم کر بولا۔ وہاں ایک کنجری بہت پھڑکدار تھی، خانہ خراب نے ایسی طبیعت گرمائی کہ میں اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے کہا بلند کیا، لا مجھے بھی ایک ڈبل بنا کر دے، اکیلا ہی پیتا رہے گا؟ رحیمداد نے مسکرا کر اپنا گلاس مراد خان شاہانی کے سامنے رکھ دیا۔ دوسرا گلاس ہی نہ تھا۔ شاہانی نے رحیمداد کے گلاس سے ایک گھونٹ بھرا اور گلاس میز پر رکھتے ہوئے اللہ بخش جوڑا کو آواز دی۔ جوڑا گھبرایا ہوا آیا۔ شاہانی نے حکم دیا، جوڑے گلاس لے کر آ۔ جوڑا چلنے کے لیے مڑا تو شاہانی نے اسے ٹوکا، اور دیکھ سلہڑی کو بھی بھیج دے۔ رحیمداد سخت پریشان ہوا۔ اسے فوراً بیمار مندو یاد آ گیا۔ اس نے چاہا کہ شاہانی اس وقت سلہڑی کو نہ بلائے۔ اس وقت اپنے بیمار بیٹے کے پاس اس کا موجود ہونا ضروری تھا۔ رحیمداد نے ہچکچاتے ہوئے کہا، سلہڑی کو بلا کر کیا کرے گا؟ اس نے کسی رن کو پہلے ہی تیرے کمرے میں پہنچا دیا ہوگا۔ سلہڑی تو اب سوتی ہوگی۔ رحیمداد مسکرایا، بہت کام کرتی ہے، صبح سے رات گئے تک ادھر سے ادھر بھاگ دوڑ کرتی رہتی ہے، جب دیکھو کچھ نہ کچھ کرتی نظر آتی ہے، بہت ہی محنتی رن ہے، پر وہ ابھی سو نہیں سکتی، اور سو بھی گئی ہو تو جاگ سکتی ہے۔ سردار مراد خان شاہانی نے بے نیازی سے رحیمداد کو مطلع کیا۔ سائیں چودھری، تو اسے نہیں جانتا، وہ میرے لیے ہر دم تیار رہتی ہے۔ اللہ بخش جوڑا گلاس لے کر آ گیا۔ رحیمداد نے خالی گلاس میں شراب انڈیلتے ہوئے ایک بار پھر مراد خان کو سمجھانے کی کوشش کی۔ سلہڑی کو چھوڑ، پولانی ٹھیک رہے گی۔ وہ زیر لب مسکرایا، میں نے کل ہی اسے دیکھا تھا، ابھی تو یہی ہے، سوہنی ہے اور تکڑی جوان ہے۔ نہیں، آج سلہڑی ہی چلے گی۔ مراد خان نشے میں لہرا کر بولا۔ وہ خوب چڑھا کر آیا تھا، بات کرتا تو زبان لڑکھڑاتی، آنکھیں چھڑی ہوئی تھیں۔ اس نے بہکی بہکی نظروں سے جوڑا کو گھور کر دیکھا۔ سور دے پتر، تو ابھی تک کھڑا ہے، سلہڑی کو لانے نہیں گیا؟ سائیں سر اکھوں تھے۔ جوڑا سراسیمہ ہو کر گڑگڑانے لگا، ابھی جا کر اسے بولتا ہوں، وہ ضرور آئے گی۔ اللہ بخش جوڑا تیز قدم اٹھاتا ہوا چلا گیا۔ مراد خان اور رحیمداد شراب سے شغل کرنے لگے۔ اندھیرا گہرا ہوتا گیا۔
رات بھیگتی گئی۔ مراد خان نے بے چینی سے دروازے کی جانب دیکھا۔ سلہڑی ابھی تک نہیں آئی؟ وہ کیوں نہیں آئی؟ اس نے گلاس اٹھا کر گھونٹ بھرا۔ رحیم داد سے کچھ نہ کہا، خاموشی سے گلاس ہونٹوں سے لگا کر آہستہ آہستہ چسکی لگانے لگا۔ وقت کچھ اور گزر گیا۔ مراد خان شہانی کے چہرے پر جھنجھلاہٹ پھیلنے لگی۔ وہ غصے سے بڑبڑانے لگا، لگتا ہے اس کا نخرا بہت بڑھ گیا ہے، سمجھتی ہے میں اسے بہت چاہتا ہوں۔ اس کی آنکھیں ابلی پڑ رہی تھیں۔ عین اسی وقت کمرے کے باہر چاپ ابھری۔ سلہڑی اندھیرے سے نکل کر اندر داخل ہوئی، دھیرے دھیرے آگے بڑھی۔ رحیم داد نے حیرت سے دیکھا۔ سنہری گوٹا کنارہ لگا گلابی دوپٹہ اوڑھے اور گلابی ہی منجھلی باندھے ہوئی تھی۔ بالوں میں چمک دھمک تھی، ماتھے پر ٹیکا سجا تھا، آنکھوں میں کاجل تھا، چہرے پر ملاحت تھی، نکھار تھا۔ اس کا جسم ہولے ہولے لہرا رہا تھا، مچل رہا تھا۔ وہ مسکراتی ہوئی آئی اور ایک خاص ادا سے مراد خان کے روبرو کھڑی ہو گئی۔ مراد خان شاہانی نے تیوری پر بل ڈال کر کہا، بہت دیر لگا دی تو نے، لگتا ہے تیرا نخرا کچھ زیادہ ہی بڑھ گیا ہے۔ سائیں سردار ایسا نہ سوچ، وہ عاجزی سے بولی، میں صدقے تھی ماں، تو بلائے اور میں نہ آؤں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ شاہانی اٹھ کر کھڑا ہو گیا، سلہڑی کی جانب جھومتا ہوا بڑھا، بے قرار ہو کر گویا ہوا، میرے گلے سے تو لگ جا جند جانی۔ اس نے سلہڑی کو بازو میں دبوچ لیا، مڑ کر رحیم داد کی طرف دیکھا، چودھری میں تو اب چلا، میں تو اسی کے لیے ڈھانٹلے کی میل سے اٹھ کر آیا تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر گلاس اٹھایا، ہونٹوں سے لگایا اور ایک ہی سانس میں خالی کر دیا۔ رحیم داد نے بھی گلاس ختم کیا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ مراد خان مسکرا کر بولا، چودھری آج یہ گل چاندنی میرے پاس رہے گی، پولانی تیرے پاس پہنچ جائے گی۔ اس نے ہلکا قہقہا لگایا، تجھے وہ پسند بھی ہے؟ رحیم داد خاموش رہا، حیرت سے سلہڑی کو دیکھتا رہا۔ اس نے اپنے بیمار بیٹے مندوں کے بارے میں مراد خان شاہانی سے کچھ نہیں کہا، جس کے لیے وہ کچھ ہی دیر پہلے اپنی کوٹھڑی میں رو رہی تھی، گریہ وزاری کر رہی تھی۔ مراد خان جھومتا جھامتا کمرے سے چلا گیا۔ سلہڑی سہمی ہوئی تھی، وہ چہرے پر ابھرتی ہوئی افسردگی چھپانے کے لیے بار بار مسکرانے کی کوشش کر رہی تھی۔ رحیم داد بھی کمرے سے نکلا، کچھ دور تک مراد خان اور سلہڑی کے پیچھے اندھیرے میں چلتا رہا۔ حویلی سنسان تھی، ہر طرف ہو کا عالم تھا۔ رحیم داد مڑا، دیرے کی جانب بڑھا، اپنے کمرے میں پہنچا اور چپ چاپ بستر پر جا کر لیٹ گیا۔ وہ سلہڑی کے بارے میں سوچ رہا تھا، اس کی مجبوری اور بے بسی پر مضطرب تھا۔ اسے رہ رہ کر سلہڑی کا بیٹا یاد آ رہا تھا، جسے حکیم نے نمونیا بتایا تھا۔ وہ بخار سے بھن رہا تھا اور اس کی ماں سردار مراد خان شاہانی کے بکھرے ہوئے جذبات کے گرداب میں تھی۔ کمرے کا دروازہ آہستہ سے کھلا۔ رحیم داد نے چونک کر دیکھا، پولانی اندر داخل ہو رہی تھی۔ اس کا قد نکلتا ہوا تھا، رنگ گورا اور زردی مائل تھا، جسم مضبوط اور چھریرا تھا۔ وہ گاؤں کے نوجوان جولاہے کی بیوی تھی۔ رحیم داد کی تیز نظروں نے تاڑ لیا کہ بناؤ سنگھار کے باوجود اس کے چہرے پر خوف کے سائے منڈلا رہے ہیں، آنکھوں میں کچی نیند سے بیدار ہونے کا خمار ہے۔ اس نے دروازہ بند کیا، مسکرانے کی کوشش کی، آگے بڑھی اور بستر پر سمٹ کر ایک طرف بیٹھ گئی۔ رحیم داد غسل کرنے کے بعد تولیہ سے بدن پہنچ رہا تھا کہ حویلی کے پچھواڑے سے عورتوں کے رونے اور بین کرنے کی ملی جلی آوازیں سنائی دی۔ اس نے گھبرا کر تولیہ ایک طرف پھینکا، جلدی جلدی کپڑے پہنے باہر نکلا۔ ابھی تک پالا پڑ رہا تھا، ہلکی ہلکی دھند فضا پر چھائی ہوئی تھی۔ سورج طلوع ہو چکا تھا مگر دھند میں لپٹی ہوئی دھوپ مٹیالی اور پھیکی پھیکی تھی۔ رحیم داد حویلی کے پچھواڑے بڑھا، جدھر سے رونے کی آوازیں صبح کی گہری خاموشی میں رک رک کر ابھر رہی تھیں۔ وہ آگے گیا تو جلد ہی اندازہ ہو گیا کہ رونا پیٹنا سلہڑی کی کوٹڑی کے اندر سے آ رہا ہے۔ رحیم داد کا دل دھک سے رہ گیا۔ وہ بڑھ کر کوٹڑی کے دروازے پر پہنچا، اندر داخل ہوا۔ سامنے چارپائی پر سلہڑی کا بیٹا مندو بے جان پڑا تھا۔ اس کے مردہ جسم پر میلی سی چادر پڑی تھی۔ سلہڑی اس کے سرہانے چارپائی کی پٹی سے سر ٹکائے بین کر رہی تھی۔ چارپائی کے ارد گرد چند عورتیں بھی بیٹھی تھیں، وہ بھی رو رہی تھی۔
रुक रुक कर सीने पर हाथ मारती और दिल गिरफ्ता होकर हाय हा की सदाएं बुलंद करती। कोठड़ी में औद और लोबान का धुआं लहरा रहा था। फिजा धुंधली और अफसुर्दा थी। सलहड़ी ने गर्दन उठाकर रहीमदाद को देखा। उसकी आंखों के पपोटे सूजे हुए थे, चेहरा उजड़ा उजड़ा था, बाल बिखर कर मुंह पर आ गए थे। बदन पर वही लिबास था जिसे पहनकर वो पिछली रात सरदार मुराद खां शाहानी के पास आई थी। अलबत्ता उसका गुलाबी दुपट्टा एक तरफ पड़ा था, सर बरहना था। वो टकटकी बांधे खोई खोई नजरों से रहीमदाद को देखती रही, फिर सीने पर दो हथड़ मारकर बैन करने लगी। सईं, मैं लुट गई, मेरा मुंदू गुजर गया, वो मुझे छोड़कर चला गया। डाइन मौत से रात ही को अपने साथ ले गई। मैं सवेरे लौटी तो वो मुर्दा पड़ा था। सईं, मैं शामत दी मारियां, आखिरी घड़ी उससे मिल भी ना सकी। मैं उसके लिए कुछ ना कर सकी। उसने बेबसी से गर्दन इधर उधर हिलाई। वो यहाँ अकेला था, कोई पानी पिलाने वाला भी ना था। सलहड़ी रुक रुक कर बैन कर रही थी। करीब बैठी हुई औरतें उसके साथ साथ पिटनी करती, सीने पर बार बार हाथ मारकर हाय हा की सदा बुलंद करती। सलहड़ी बैन करते करते बेकरार होकर चीखती, हाय रब्बा, मैं की करां, मैं लुट गई, मेरा सहारा खत्म हो गया। उसने तड़प कर अपना सर चारपाई पर रख दिया और फूट फूट कर रोने लगी। रहीमदाद करीब गया और सलहड़ी का सर आहिस्ता आहिस्ता थपक कर बोला, सब्र कर सलहड़ी, सब्र कर। रब की यही मर्जी थी। उसका दिल भर आया, आंखें छलक पड़ी, आंसू पलकों से बहकर रुखसारों पर टपकने लगे। वो कुछ देर मैयत के नज़दीक खामोश खड़ा आंसू बहाता रहा। फिर उसने आंसू पोंछे, मुड़ा और कोठड़ी से निकल गया। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ मुराद खां शाहानी के कमरे में पहुंचा। मुराद खां निहायत इत्मीनान से नाश्ता कर रहा था। रहीमदाद कुर्सी खिसका कर करीब बैठते हुए बोला, शाहानी, तेरी सलहड़ी का पुत्र मर गया। मुझे पता है। वो तले हुए मुर्ग का गोश्त नोचते हुए बोला, चौधरी, तू सलहड़ी की कोठड़ी में क्यों गया था? उसका लहजा फीका था और चेहरे पर झुंझलाहट थी। तुझे वहां नहीं जाना चाहिए था। तुझे पता होना चाहिए हम सरदार कमियों के पास इस तरह नहीं जाते। मुराद खां के रवैये में और तलखी पैदा हो गई। तू मेरा मेहमान है, तुझे इस तरह मेरी आन और रुतबा नहीं बिगाड़ना चाहिए था। ये इज्जत और दबदबा कायम रखने का मामला है। उसके लिए खुद को बहुत ऊंचा रखना पड़ता है। मज़ारों और कमियों को जुत्ती के नीचे दबा कर रखना पड़ता है। रहीमदाद हैरान और परेशान बैठा रहा। सरदार मुराद खां तेजी से बोलता रहा, वडे और बुजुर्ग कह गए हैं, सूअर और गीदड़ को गोली मार दो ताकि वो फसल खराब न करे। मज़ारों और कमियों की गर्दन सदा नीची रखने के लिए उनकी रन को अपना बिस्तर समझो ताकि वो फसल पर हक न जताएं। उसने रहीमदाद को भरपूर नज़रों से देखा। इसीलिए हमें उनकी नौजवान रना और पालड़ियाँ उठवानी पड़ती हैं ताकि उनकी आंख ऊंची न हो। उनसे अलग और दूर रहना पड़ता है ताकि वो सर न चढ़ें। तू ठीक कह रहा है। रहीमदाद उसके गुस्से से मरूब होकर माजरत के अंदाज में बोला, सच्ची बात यह है, तू सरदार है, बड़ा जगीरदार है। मैं तेरे सामने मामूली जिम्मेदार हूँ, मुहाजिर भी हूँ। मैंने इन बातों का ठीक ठीक पता नहीं। ठीक है। मुराद खां भी नर्म पड़ गया। उसने संभले हुए लहजे में कहा, तुझे पता नहीं, मुझे भी सलेड़ी के पुत्र के मरण का रंज हुआ, पर क्या किया जाए, रब की यही मर्जी थी। उसने तौलिया उठाकर हाथ पोंछे। मैंने आध घंटे पहले सलहड़ी को बुलाया था, उसके सर पर हाथ फेरा था, दिलासा दिया था, हौसला बढ़ाया था, 100 रुपए भी दिए। रहीमदाद उसकी बातें सुनता रहा। उसने ना मुदाखलत की, न किसी फौरे रद्दअमल का इजहार किया। मुराद खां ने हाथ पहुँचकर रहीमदाद को मुखातिब किया, चौधरी, तू भी फटाफट नाश्ता कर ले, भक्कर वापस जाना है, तुझे भी साथ ही चलना है। क्या आज भक्कर जाना जरूरी है? रहीमदाद ने अटकते हुए पूछा। बहुत जरूरी है। मुल्तान से मेरा यार मुर्शिद अली गर्देजी आया है। वो कल रात ही भक्कर पहुंचा है और मेरा इंतजार कर रहा है।
وہ مجھے اپنے ساتھ ملتان لے جائے گا، اس کی بہن کا پرنا ہے، اس میں مجھے شرکت کرنا بہت ضروری ہے۔ کیوں بہت ضروری ہے؟ رحیم داد نے بے خیالی میں پوچھ لیا۔ سردار مراد خان شاہانی بے تکلفی سے ہنسنے لگا۔ سائیں چودھری، تجھے پتہ نہیں، مرشد کا پیو ملتان کے گدی نشینوں میں سے ہے، اس کا ایک شریکہ بھی وزیر لگا ہے، وہ بھی آئے گا، اس کے ساتھ دوسرے وزیر اور بڑے سرکاری افسر بھی آئیں گے، ان سب سے وہاں ملنا جلنا ہوگا۔ وزیروں اور افسروں سے میل ملاپ رکھنا چاہیے، ذمہ داری چلانے میں ان سے بہت کام نکلتا ہے۔ اس نے رحیم داد کا ہاتھ تھام کر ہولے سے دبایا۔ تجھے بھی ملتان لے چلوں گا، سب سے تجھے ملواؤں گا۔ چودھری، ایسا موقع روز روز نہیں ملتا، تیرے ساتھ میں ضرور ملتان چلوں گا۔ رحیم داد نے نرم لہجے میں اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ یہ تو سوچ، سلہڑی کا پتر آج ہی مرا ہے، وہ تیری بہت چہیتی اور پرانی رکھیل ہے، تیرے اس طرح چلے جانے پر اسے بہت دکھ ہوگا، تیرے بارے میں وہ کیا سوچے گی؟ تو اس کی فکر نہ کر، مراد خان شاہانی نے مسکرا کر بے نیازی سے کہا۔ چند روز میں وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہو جائے گی، پہلے کی طرح ہنستی مسکراتی لچکتی بل کھاتی رات کو میرے پاس آئے گی۔ تو اسے نہیں جانتا، میں کو پتا ہے، وہ میری گسی گال کا ذرا برا نہیں مناتی، وہ مجھ سے کبھی روٹ نہیں سکتی۔ اس نے ہلکا قہقہا بلند کیا، بس ذرا کمر پر ہاتھ پھیرا، گلے لگا کر پیار سے کہا، ہائے جند جانی، اور وہ ایک دم موم کی طرح پگھل جاتی ہے، خوشی سے ایسی مست ہو جاتی ہے جیسے پھول کھلتا ہے۔ میں اسے بہت ٹھیک طرح جانتا ہوں، برسوں سے میرے پاس ہے، مجھ سے زیادہ اسے کون جان سکتا ہے؟ ویسے جیسی تیری مرضی، میں چاہتا تھا تو ایک روز یہاں ٹھہر جاتا تو ٹھیک تھا۔ رحیم داد نے اسے روکنے کے لیے دبی زبان سے اصرار کیا۔ چودھری، میرے یہاں ٹھہرنے سے کیا ہوگا؟ مراد خان شاہانی رضامند نہ ہوا۔ رادھانی موجود ہی رہے گا، میں نے اسے کہہ دیا ہے، گور کفن کا بندوبست کر دے، وہ سارا کام ٹھیک ٹھاک طور سے کرا دے گا۔ تجھے پتا ہے وہ کتنا ہوشیار بندہ ہے۔ اس نے گردن اونچی کی اور ذرا پھیل کر بیٹھ گیا۔ چودھری، اطمینان رکھ، سلہڑی کے پتر کا کفن دفن پوری شان سے ہوگا، غریب غربا کو روٹی کھلائی جائے گی، مندر جھوڑ دے چاول ہوں گے، کل ہوگا، فاتحہ ہوگی، جمعراتیں ہوں گی، سب ہی کچھ ہوگا اور میری طرف سے ہوگا۔ اس نے مسکرا کر رحیم داد کو بھرپور نظروں سے دیکھا۔ چودھری، تجھے پتا ہے میں سلہڑی کو کتنا پیار کرتا ہوں، وہ میری چہیتی ذال ہے۔ رحیم داد گم سم بیٹھا رہا۔ کچھ دیر بعد ناشتہ آ گیا۔ رحیم داد نے بے دلی سے ناشتہ کیا اور جلد ہاتھ کھینچ لیا۔ وہ خاصا افسردہ اور دل گرفتہ تھا، لیکن شاہانی اطمینان سے بیٹھا تھا، اس کے چہرے پر افسردگی کا نام و نشان نہ تھا۔ پہر دن گزرا، سورج چڑھ کر آسمان کی بلندی پر پہنچا۔ مراد خان شاہانی نے رحیم داد کے ہاتھ میں ہاتھ ڈالا اور اس کے ہمراہ حویلی کے پھاٹک پر پہنچا۔ دونوں جیپ میں سوار ہو گئے۔ حویلی کے پچھواڑے سلہڑی کی کوٹھڑی میں پٹنی ہو رہی تھی، رونے اور بین کرنے کی دلدوز آوازیں ابھر رہی تھیں۔ جیپ آگے بڑھی، رحیم داد اور سردار مراد خان رونے اور بین کرنے کی دلدوز آوازیں دور تک سنتے رہے۔ دونوں خاموش بیٹھے تھے۔ جیپ ہچکولے کھاتی، گرد کے بادل اڑاتی گاؤں کے کچے راستے پر دوڑتی رہی۔ رونے پیٹنے کی آوازیں پیچھے رہ گئیں۔ جیپ پختہ سڑک پر آ گئی اور تیز رفتار سے بھگ کر شہر کی جانب دوڑنے لگی۔ مرشد علی گردیزی حویلی کے چوک ہی میں مل گیا۔ مراد خان شاہانی کو دیکھتے ہی دوڑ کر گلے سے لپٹ گیا۔ دونوں ایک دوسرے کے گلے سے لگے ہوئے خاصی دیر تک جوش و مسرت سے کہا لگاتے رہے، گلے شکوے کرتے رہے، پھر ہنستے مسکراتے بیٹھک کی جانب بڑھے۔ رحیم داد بھی ان کے ساتھ ساتھ تھا۔ مراد خان نے مرشد علی کا تعارف کراتے ہوئے رحیم داد کو مخاطب کیا۔ چودھری، یہ مرشد گردیزی میرا بہت پرانا یار ہے۔ جب میں لاہور میں پڑھتا تھا یہ میرا کلاس فیلو ہوتا تھا، ہم اکٹھے ہاسٹل میں رہتے تھے اور اکٹھے ہی چھپ چھپ کر کنجریوں کے پاس ہیرا منڈی بھی جاتے تھے۔ گردیزی نے زور کا کہا لگایا، پر اس نے پرنا پہلے کر لیا اور مجھے اکیلا چھوڑ کر چلا گیا۔ مراد خان نے بھی زور کا کہا بلند کیا۔ رحیم داد کی طرف ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے کہا، مرشد،
یہ चौधरी नूर इलाही है, मुंटगुमरी का बड़ा जिम्मेदार है। एहसान शाह की हवेली में पहली बार इससे मिला था, तब से ऐसी यारी हो गई कि अब तो ये मेरा जिगरी यार है। मुर्शिद अली ने मुस्कुरा कर रहीमदाद को देखा, गर्मजोशी से उसका हाथ दबाकर बोला, चौधरी तुम मुराद का यार है तो आज से मेरा भी यार बन गया। उसने बात का रुख मोड़कर अचानक मुराद खां को मुखातिब किया, यार शाहानी, आज तक एहसान शाह से तेरी यारी का राज समझ नहीं आया। वो खिलखिला कर हंसा, खुदा झूठ न बुलवाए, वो उम्र में लगभग तेरे प्यो के बराबर होगा, तेरी उसके साथ कैसे यारी हो सकती है? तू इस राज को नहीं जानता। मुराद खां ने साफगोई से बताया, वो उम्दा स्कॉच पिलाता है और सबसे ख़ास बात यह है कि उसके कोट में एक से एक ज़ोरदार और पूपट रन है। खुद तो ऐश करता ही है पर यारों को करा के ज़्यादा खुश होता है। तू उससे कहाँ टकर गया? मुर्शिद अली शाह गर्देजी ने पूछा। पहले तो तेरी उससे यारी नहीं थी, साल सवा साल से सुन रहा हूँ तू उसके पास बहुत जाने लगा है, कई कई रोज़ उसकी हवेली में ठहरता है। ये चक्कर क्या है? बात दरअसल ये है सही, शाहजी का एक जुनवाई CSP अफसर है, वो ज़िला मियांवाली में डिप्टी कमिश्नर लगा है और मेरा एक काम उससे अटका है। इस चक्कर में शाहजी से मिलना पड़ा। नवाबजादा नियाज मोहम्मद खान को तो तू जानता ही है, वही अपना कालाबाग वाला, उसी ने शाहजी से मुझे मिलवाया था। उसने हंसकर मुर्शिद अली गर्देजी के जानों पर हाथ मारा। पर ये बातें मैं तुझे पहले भी बता चुका हूँ। कहाँ बता चुका है? मुर्शिद अली शाह ने शिकवा किया। तुझसे पिछले दिनों मेरा मिलना जुलना ही कितना रहा, 2-3 बार मिला भी तो कभी ठीक से बात नहीं हुई। तूने हर बार मुल्तान आने और मेरे साथ कुछ दिन गुजारने का वादा भी किया पर कभी आया नहीं। अब तो तेरे साथ मुल्तान चल ही रहा हूँ, रोज़ ही मिल बैठेंगे, जी खोल कर बातें होंगी, पुरानी यादें ताज़ा होंगी। नौकरों ने बैठक ही में खाना लाकर मेज़ पर चुन दिया। तीनों ने खाना खाया। खाने से फारिग होकर मुराद खान और मुर्शिद अली शहर चले गए। रहीमदाद जीना तय करके ऊपर की मंजिल के उस कमरे में चला गया जिसमें उसके क़याम का बंदोबस्त किया गया था। मुर्शिद अली गर्देजी का कमरा बराबर ही था। शाम को पीने पिलाने का दौर चला। मुर्शिद अली गर्देजी और रहीमदाद के दरमियान जो हिजाब और तकल्लुफ था वो चंद ही पैग लगाने के बाद दूर हो गया। दोनों हंस हंस कर बातें कर रहे थे, कह कहे लगा रहे थे। मुराद खान ज़्यादा देर उनके साथ ना बैठ सका, 8:30 बजे उठकर खड़ा हो गया। रहीमदाद ने टोका, कहाँ चला शाहानी? चौधरी, मैंने अब अंदर जाना है। मुराद खान शाहानी ने संजीदगी से कहा, गर्देजी तो तेरे साथ बैठा ही है, कुछ देर और ठहर जाता तो ठीक था। रहीमदाद ने इसरार किया, चला जाना, अभी तो बहुत रात पड़ी है। नहीं, अब मैं नहीं ठहर सकता। वो मुस्कुरा कर बोला, अपनी जाल इंतज़ार कर रही है, 25 रोज़ बाद लौटा हूँ, कुछ उसका भी तो हक है। जा यार जा। मुर्शिद अली ने हंसकर बेतकल्लुफ़ी से कहा, चौधरी इसे जाने दे, इसने अब नहीं रुकना। मुराद खान शाहानी चला गया। ज़रा देर खामोशी रही। मुर्शिद अली ने गिलास उठाकर घोंट भरा और मुस्कुरा कर बोला, चौधरी तुझे पता नहीं, शाहानी अपनी घरवाली से बहुत डरता है। मैं तो समझता हूँ जी, वो किसी से नहीं डरता। रहीमदाद ने जोर देकर कहा, और किसी जनानी से तो वो डर ही नहीं सकता। घरवाली तो सिर्फ बच्चों की माँ होती है, उससे क्या डरना शरना। पर शाहानी की घरवाली की बात ही दूसरी है। मुर्शिद अली गर्देजी ने नशे में लहरा कर रहीमदाद को गहरी नज़रों से देखा। वो वड्डी जगीरदारनी भी है, उसे तरके में बहुत वड्डी जायदाद मिली है। वो कुछ ज़्यादा ही चढ़ा गया था, कहकहा लगा कर बोला, ऐसी घरवाली से तो डरना ही पड़ता है। ये तो मैंने पता नहीं था। रहीमदाद ने हैरत का इजहार किया, तुझे तो ये भी पता ना होगा कि शाहानी उसका दूसरा खसम है। दहेज में एक अगवाया भी साथ लाई है। मुर्शिद अली पर नशा तेजी से चढ़ा था, बार बार जोर का रेला आता। उसकी झोंक में वो रहीमदाद से कुछ ज़्यादा ही बेतकल्लुफ़ हो गया। शाहानी की निजी ज़िंदगी के बारे में खुलकर बात करने लगा। उसका पहला खसम बहुत बड़ा जगीरदार होता था,
وہ گھوڑی سے گر کر مر گیا۔ اس کے مرن کے بعد ساری جائیداد اور زمین گھر والی اور اس کے اکلوتے پتر کو ملی۔ اس کی زمینداری بھی بھیٹ میں ہے؟ رحیم داد نے اس کی باتوں میں دلچسپی لیتے ہوئے دریافت کیا۔ نہیں، مرشد علی گردیزی نے جواب دیا، نواں کوٹ میں اس کے مربے ہیں، باغات ہیں، ان کی دیکھ بھال شاہانی کا سالہ کرتا ہے، پر اب تو اس جائیداد اور اراضی کا مالک بھی مراد ہی ہے۔ مرشد علی گردیزی نے نشے میں جھوم کر کہا لگایا، اسی جگیر کے چکر میں تو مراد کے پیو نے اس سے پرنا کر دیا، حالانکہ عمر میں بھی وہ وڈی تھی اور ایک پتر کی ماں بھی تھی۔ یہ جائیداد اور جگیر بھی بہت ظالم ہوتی ہے۔ یہ باتیں تو شاہانی نے مجھے کبھی بتائی ہی نہیں۔ رحیم داد بدستور حیرت زدہ تھا۔ ایسی باتیں کہیں بتانے والی ہوتی ہیں؟ سائیں چودھری، تو نے بھی حد کر دی۔ وہ رحیم داد کی سادہ لوحی پر ٹھٹا مار کر ہنسا۔ مجھے تو اس لیے معلوم ہے کہ مراد کے پرنے میں شریک ہوا تھا، ویسے میں اس کی زال کے پہلے قسم کو بھی جانتا تھا۔ مرشد علی نے گردن بڑھا کر سرگوشی کی۔ تجھے راز کی ایک گال بتاؤں؟ شاہانی سے اب تک اس کی کوئی نرینہ اولاد نہیں۔ ایک نکی ہوئی تھی، بچپن ہی میں مر گئی، اب تو پہلے ہی قسم کا پتر رہ گیا ہے۔ اس کا نام محمد سلیمان خان ہے، اچھا گبرو جوان ہے، بالکل اپنے پیو پر گیا ہے۔ وہ جڑیا اور تکڑا جوان ہوتا تھا۔ رحیم داد نے ہنس کر تبصرہ کیا، تب ہی تو شاہانی نت نئی زنانیوں کے چکر میں رہتا ہے۔ چودھری، ویسے یہ انوکھی گال نہیں، سارے ہی بڑے زمیندار اور جگیردار اسی چکر میں رہتے ہیں۔ گھر والیاں بھی سب کچھ جانتی ہیں، پر انہیں پتہ ہوتا ہے کہ جائیداد کی اصلی مالکن وہی ہوتی ہے، انہی کی اولادیں جائیداد کی وارث بنتی ہیں۔ یہ حق ان سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ مرشد بہکنے کے عالم میں بڑبڑانے لگا، یار چودھری، اپنے بادشاہ اور شہنشاہ بھی تو حرم رکھتے تھے، ان میں چھانٹ چھانٹ کر ایک سے ایک خوبصورت اور پوپٹ کنیزیں رکھتے تھے۔ اس نے کہا لگایا، عیش کرتے تھے جی، جب چاہتے تھے اور جسے چاہتے تھے اس کے ساتھ سوتے تھے۔ انہیں کوئی روکنے والا یا منع کرنے والا تو ہوتا نہیں تھا، پر ملکہ ہی ہوتی تھی۔ تخت و تاج اسی کے پتر سنبھالتے تھے، اسی سے ان کی نسل چلتی تھی۔ غلط کہہ رہا ہوں میں؟ ٹھیک کہہ رہا ہے، بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے۔ رحیم داد بھی نشے کے ایک زوردار ریلے میں بہہ گیا۔ اس معاملے میں اپنا مراد خان بھی کسی بادشاہ سے کم نہیں، اسے تو روز نئی رن چاہیے، پر شاہانی کچھ زیادہ ہی رنا کے چکر میں رہتا ہے۔ میں نے اوروں سے بھی سنا ہے، اب وہ بہت رن رسیا ہو گیا ہے۔ رات گزرتی رہی، میں نوشی کا دور چلتا رہا، بات سے بات نکلتی رہی، شاہانی سے ہٹ کر بات سیاست پر آ گئی۔ رحیم داد کو سیاست کے بارے میں کوئی شد بد نہیں تھی، مگر مرشد علی شاہ سیاسی جوڑ توڑ سے خاصا باخبر تھا۔ وہ ملک کے سیاسی حالات کے بارے میں ایسی باتیں سناتا رہا جو رحیم داد کے لیے نئی تھیں اور حیرت انگیز بھی۔ دونوں نے جم کر پی، کھانا کھایا اور اپنے اپنے کمروں میں جا کر بستر پر لیٹ گئے۔ دوسرے روز دوپہر کو ملتان جانے کا پروگرام تھا، مگر صبح کی ٹرین سے اچانک مراد خان کی بیوی کا اجلگ یا اگوایا محمد سلیمان خان آ گیا۔ وہ 19-20 سال کا خوش شکل اور صحت مند نوجوان تھا۔ گورڈن کالج راولپنڈی میں پڑھتا تھا اور ہاسٹل میں رہتا تھا۔ 2 ہفتے کی چھٹی پر بھگ کر آیا تھا۔ اس کے پہنچنے کے بعد مراد خان کا پروگرام درہم برہم ہو گیا، وہ ملتان نہیں جا سکا۔ اس نے مرشد علی گردیزی کو بھی روک لیا۔ مراد خان کا بیشتر وقت سلمان کے ساتھ گزرتا، وہ اسے بہت چاہتا تھا، اس کی بڑی نازبرداری کرتا، اس کے آرام و آسائش کا ہر طرح خیال رکھتا۔ مرشد علی اور رحیم داد ایک دوسرے کے زیادہ قریب آ گئے۔ دونوں شام کو دیر تک بیٹھتے، شغل بادہ نوشی کرتے اور ہنس ہنس کر بے تکلفی سے باتیں کرتے۔ شاہانی ان کی صحبت میں کم ہی وقت گزرتا، پہر رات گزرتے ہی اٹھ کر کھڑا ہو جاتا۔ 4 روز گزر گئے۔ مرشد علی کے لیے بہن کی شادی کے باعث زیادہ قیام کرنا ممکن نہیں تھا۔ اس نے بار بار اپنی مجبوری کا مراد خان سے اظہار کیا۔ اس کے زور دینے پر 5ویں روز مراد خان اور رحیم داد شام کی ٹرین سے مرشد علی گردیزی کے ہمراہ ملتان روانہ ہو گئے۔ ملتان میں 2 روز ٹھہرنے کے بعد
مرشد علی سویرے سویرے مراد خان شاہانی اور رحیم داد کو قاسم بیلا لے گیا۔ وہاں اس کی زمینیں تھیں، آم اور مالٹے کے باغات تھے۔ چند میل کے فاصلے پر دریائے چناب بہتا تھا۔ اس کے کنارے گھنے جنگل تھے جن میں مرشد علی کی اپنی شکارگاہ بھی تھی۔ قاسم بیلا میں اس کی ایک حویلی بھی تھی، اسی میں تینوں کے قیام کا بندوبست کیا گیا۔ رات گزری، صبح ہوئی، مراد خان اور مرشد علی شکار کھیلنے نکل گئے۔ رحیم داد نہیں گیا، اسے شکار سے زیادہ دلچسپی نہ تھی۔ طبیعت بھی کچھ مزمحل تھی، پچھلی رات بہت زیادہ شراب پی گیا تھا، اس کا خمار ابھی تک باقی تھا۔ سر میں ہلکا ہلکا درد تھا۔ اس نے گرم پانی سے غسل کیا، لسی کے کئی گلاس چڑھائے، لیکن خمار اور ہینگ اوور میں کمی نہ آئی۔ ناشتے سے فارغ ہو کر رحیم داد باغ میں چلا گیا۔ باغ حویلی کی چار دیواری کا اندر تھا، خاصا وسیع بھی تھا۔ اس میں پھلوں کے درخت تھے، رات کی رانی اور چمبیلی کے بیلوں سے مہکتے ہوئے فرت افزا کنج تھے۔ گلاب کے پودے کثرت سے تھے اور قسم قسم کے تھے۔ ان کی چمن بندی سلیقے اور نفاست سے کی گئی تھی۔ سرما کی ہلکی ہلکی دھوپ میں گلاب کے شگفتہ پھول مہک رہے تھے، ان کی پنکھڑیوں پر شبنم کے قطرے جھلملا رہے تھے۔ رحیم داد کو باغ بہت پسند آیا۔ وہ سبززار میں پڑی ہوئی کرسیوں میں سے ایک پر بیٹھ گیا اور دھوپ سے لطف اندوز ہونے لگا، مگر وہ زیادہ دیر باغ میں نہ بیٹھ سکا۔ طبیعت بے مزہ ہو رہی تھی، سر چکرا رہا تھا اور آنکھیں سلگ رہی تھیں۔ وہ کمرے میں گیا اور بستر پر سو گیا۔ دوپہر کو وہ سو کر اٹھا، ایک بار پھر خوب گرم پانی سے غسل کیا۔ اب اسے کچھ قرار آیا، وہ فرحت اور تازگی محسوس کرنے لگا۔ اس نے کھانا کھایا اور مرشد علی کے مینیجر خادم علی جویا کے ہمراہ کھیتوں کی طرف نکل گیا۔ خریف کی فصل کی کٹائی ہو چکی تھی۔ کھیتوں میں جگہ جگہ مکئی اور کماد کے کٹے ہوئے پودوں کے مہارے اور ڈھیر لگے تھے۔ دونوں پگڈنڈیوں اور پیہوں سے گزرتے ہوئے کپاس کے کھیتوں میں چلے گئے۔ کپاس کی فصل بہت اچھی تھی، اس کی کاشت بہت بڑے رقبے پر کی گئی تھی۔ سورج بیچ آسمان سے گزر کر تھوڑا سا مغرب کی طرف ڈھلک گیا تھا۔ دھوپ میں تمازت آ گئی تھی۔ کپاس کے پودوں میں روئی کے سفید سفید گالے ڈوڈوؤں سے پھوٹ کر باہر جھانک رہے تھے۔ یہ پھٹی تھی، سرائکی میں اسے ونواڑ بھی کہا جاتا ہے۔ اجلی اجلی ونواڑ کھیتوں میں حد نظر تک پھیلی ہوئی تھی، سورج کی چمکیلی اور ترچھی کرنوں میں جھلکتی نظر آ رہی تھی۔ کپاس کے پودے دیکھ کر صاف پتہ چلتا تھا کہ ونواڑ کی چنائی بہت پہلے شروع ہو چکی ہے۔ اس وقت بھی نوجوان چوگی عورتیں اور لڑکیاں ٹولیاں بنائے کھیتوں میں جگہ جگہ بکھری ہوئی تھیں۔ وہ ونواڑ کی چنائی کر رہی تھیں۔ انہوں نے اپنے دوپٹے پیشانی سے سر تک لپیٹ کر پیچھے کر لیے تھے اور ان کے دو پلو کمر کے گرد باندھ رکھے تھے۔ وہ انگلیوں سے ونواڑ چنتی اور دائیں بائیں کمر کے پیچھے ڈالتی جاتی۔ ان کے ہاتھ تیزی سے چل رہے تھے، چہروں پر پسینے کے قطرے جھلملا رہے تھے۔ وہ قہقہے لگا رہی تھیں اور ونواڑ کی چنائی کے گیت گا رہی تھیں۔ رحیم داد جب خادم علی جویا کے ہمراہ چوگیوں کے قریب سے گزرا تو انہوں نے نظریں اٹھا کر دونوں کی طرف دیکھا۔ وہ ونواڑ چن چن کر دائیں بائیں تیزی سے اڑس رہی تھیں اور ہنس ہنس کر گا رہی تھیں۔ ملک تا تیڈاں یار ہے، تو کیوں میرندییں بولیاں، موسم آئی ونواڑ دی، چریاں کملیاں بھولیاں۔ خادم علی جویا گیت کے بول سن کر مسکرایا۔ اس نے رحیم داد سے پوچھا، سائیں چودھری، تو ملتانی سمجھتا ہے؟ کچھ زیادہ نہیں جانتا جی، جویا نے ہنستے ہوئے کہا۔ یہ چوگیاں تجھے دیکھ کر آپس میں چھیڑ چھاڑ کر رہی ہیں، ایک دوسرے سے کہہ رہی ہیں، زمیندار تیرا یار ہے، تو مجھے کیوں تانے دیتی ہے؟ کپاس چننے کا موسم آ گیا ہے، بھولی بھالی مٹیاریں کپاس چن رہی ہیں۔ ان بولوں کا یہی مطلب ہے، اس نے بے تکلفی سے کہا لگایا۔ رحیم داد مسکرایا۔ اس نے چوگیوں کی جانب دیکھا، وہ گا رہی تھیں، ہنس رہی تھیں اور ونواڑ چننے میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی کوشش کر رہی تھیں۔ دونوں کپاس کے کھیتوں کے درمیان گزرتی ہوئی ایک پگڈنڈی پر آہستہ آہستہ آگے بڑھے۔ کچھ دور جانے کے بعد رحیم داد کپاس کی چنائی کرنے والی ایک چوگی کو دیکھ کر ٹھٹکا۔ اس کی آنکھوں میں حیرت نمودار ہوئی۔ رحیم داد نے اسے پہچاننے کی کوشش کی۔ وہ شاداں تھی، ہاں وہی تھی،
وہی کسا ہوا سڈول جسم، وہی ملگجے جھگے سے جھانکتا ہوا بھرا بھرا سینہ، وہی بڑی بڑی روشن آنکھیں، وہ ذرا بھی نہیں بدلی تھی۔ شاداں کے ہاتھ تیزی سے چل رہے تھے، چہرہ پسینے سے بھیگا ہوا تھا اور دھوپ میں اجلے تانبے کی طرح دمک رہا تھا۔ اس کے بالوں میں پھٹی کے ریشے الجھے ہوئے تھے، لمبی لمبی پلکوں پر خاک کے ذروں کی تہ نظر آ رہی تھی۔ وہ انگلیوں سے پھٹی چنتی، چوگیوں کے غول سے نکل کر کبھی اس پودے پر جاتی، کبھی اس پر۔ اس کے چہرے پر نہ شوخی تھی، نہ اس کے انداز میں چلبلاپن تھا۔ وہ نظریں جھکائے محویت سے چوگیوں کے ساتھ آواز میں آواز ملا کر گا رہی تھی۔ روزی دے خاطر وطن سیٹوں سے، ملک بگانے ان ولیوں سے، غربت دی مانگ دلبر دی تانگ، تیراں دی دانگ، دیس دیس وچ پیٹ دی خاطر در در عزتاں رلیاں۔ خادم علی جویا نے شاداں کی جانب انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے رحیم داد کو بتایا، سائیں اس کا نام شاداں ہے، یہ گا نہیں رہی، گیت کے بولوں میں اپنے دل کا حال بیان کر رہی ہے۔ یہ کہہ رہی ہے، میں نے روزی کے لیے وطن چھوڑا، اب پرائے دیس میں ماری ماری پھرتی ہوں، غربت کی برچھی ہے، دلبر کا انتظار ہے، دونوں ہی تیر کی طرح چھیدتے ہیں، پیٹ کی خاطر دیس بدیس ٹھوکریں کھا رہی ہوں، عزت اور لاج خاک میں ملا دی ہے۔ رحیم داد نے کسی رد عمل کا اظہار نہیں کیا۔ خادم علی نے قدر توقف کے بعد کہا، سائیں یہ بھی تیرے ہی ضلع کی رہنے والی ہے، پچھلے کئی مہینوں سے ادھر آ گئی ہے، بہت محنتی اور جفاکش چوگی ہے، پر اتنی ہی کڑوی اور سرکش بھی ہے۔ وہ ایک آنکھ دبا کر شوخی سے مسکرایا، سوہنی اور پوپٹ رن ہے، پر جنگلی گھوڑی کی طرح بدکتی ہے۔ رحیم داد نے خادم علی جویا کی حوصلہ افزائی نہ کی، چپ چاپ چلتا رہا۔ شاداں نے ناگہاں نظریں اٹھا کر رحیم داد کی طرف دیکھا اور ایک ٹک دیکھتی رہی۔ وہ بالکل رحیم داد کے سامنے تھی، دونوں کے درمیان صرف کپاس کے چند پودے حائل تھے۔ رحیم داد نے جھٹ نظریں گھمائیں اور گردن اٹھائے جویا کے ہمراہ آہستہ آہستہ آگے بڑھ گیا۔ شاداں کو دیکھ کر اسے لالی یاد آ گیا اور وہ دن یاد آ گئے جب وہ جیل میں اس کے ساتھ تھا، پھر اس کے ساتھ ہی جیل سے فرار ہوا تھا، گرفتاری کے ڈر سے ویرانوں اور جنگلوں میں چھپتا پھرتا تھا۔ ان یادوں کی یلغار نے اس کے ذہن میں کھلبلی مچا دی۔ وہ زیادہ دور نہیں گیا، حویلی میں واپس آ گیا۔ شام کا دھندلکا پھیلنے لگا، مگر مرشد علی شاہ اور مراد خان نہیں آئے۔ دیرے کے ایک دالان میں چوگیاں پھٹی کی گٹھڑیاں سنبھالے بیٹھی تھیں۔ رحیم داد بھی ایک کرسی پر الگ تھلگ بیٹھا تھا۔ 3-4 کارندے فرش پر بیٹھے تھے۔ وہ خادم علی جویا کی ہدایت کے مطابق چوگیوں کو ان کی چگائی کے حصے کی پھٹی دے رہے تھے۔ چنائی شروع ہوئے کچھ عرصہ گزر چکا تھا، مگر ہر چوگی نے اچھی خاصی مقدار میں پھٹی چنی تھی۔ قاعدے کے مطابق چنائی کے ابتدائی دنوں میں ہر چوگی کو اس کی چنی ہوئی پھٹی یا ونواڑ کا 16واں حصہ دیا جاتا ہے۔ بعد میں گزرتے دنوں کے ساتھ ساتھ کپاس کے کھیتوں میں جوں جوں ونواڑ کم ہوتی جاتی ہے، چگائی میں اضافہ ہوتا جاتا ہے۔ چوگیوں کو چنی ہوئی ونواڑ میں سے 8واں یہاں تک کہ 6واں حصہ ملنے لگتا ہے۔ ہر چوگی باری باری آتی، اپنی گٹھڑی کھول کر ونواڑ سامنے ڈالتی، کارندے 12 حصے کرتے اور ایک حصہ چوگی کو چگائی کے طور پر دے دیتے۔ چنائی کے اس مرحلے پر چگائی کی تقسیم اسی طرح مقرر کی گئی تھی۔ حصہ کرتے وقت چوگیاں عام طور پر جھگڑتیں، کارندے کے خلاف احتجاج کرتی، جو ڈھیری سب سے بڑی سمجھتی اسے حاصل کرنے کی کوشش کرتی، مگر یہ فیصلہ خادم علی جویا کرتا تھا کہ کس چوگی کو چگائی میں کون سی ڈھیری دی جائے۔ وہ چاہتا تو کسی کو چگائی میں زیادہ ونواڑ دے دیتا، کسی کو کم۔ دالان میں چوگیاں چائیں چائیں کر رہی تھیں، اونچی آواز سے بول رہی تھیں، لڑنے جھگڑنے کے ساتھ قہقہے بھی لگا رہی تھیں۔ جویا انہیں بار بار ڈانٹتا، وہ چند لمحوں کے لیے خاموش بھی ہو جاتی، لیکن پھر شور مچانا شروع کر دیتی۔ چوگیوں میں شاداں بھی تھی، ابھی اس کی باری نہیں آئی تھی۔ وہ ایک کونے میں دیوار سے پیٹھ ٹھکائے چپ بیٹھی تھی، قریب ہی اس کی ونواڑ سے بھری ہوئی گٹھڑی رکھی تھی۔ وہ نڈھال اور تھکی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ رحیم داد اکتا کر اٹھ کھڑا ہوا، مہمان سرا کی طرف بڑھا،
جو دیرے ہی کے ایک حصے میں تھی۔ دیرے میں بھی مہمان ٹھہرتے تھے، مگر مہمان سرا میں سرکاری افسر اور بڑے زمیندار ٹھہرائے جاتے تھے۔ اس کے کمرے کشادہ تھے، بستر اور فرنیچر بھی عمدہ تھا۔ رحیم داد اپنے کمرے میں گیا اور تھکا ہوا سا ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ مرشد علی اور مراد خان ہنوز شکار سے نہیں لوٹے تھے۔ کمرے کے باہر کوہرے کا دھندلکا پھیلا تھا۔ رات دبے قدموں در و دیوار سے اتر رہی تھی۔ دیرے کے جس حصے میں چوگیوں کو چگائی ادا کی جا رہی تھی، وہاں سے ملی جلی آوازوں کا ہلکا ہلکا شور ابھر رہا تھا۔ رحیم داد کو کمرے میں آئے زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ شاداں دفتن اندھیرے سے نکل کر کمرے میں داخل ہوئی اور دہلیز کے پاس پھسکڑا مار کر بیٹھ گئی۔ وہ احاطے میں لگے ہوئے ہینڈ پمپ پر منہ دھو کر آئی تھی۔ اس کے چہرے پر پانی کے قطرے جھلملا رہے تھے، کانوں پر پڑی ہوئی لٹیں بھیگی ہوئی تھیں۔ شاداں نے بیٹھتے ہی دوپٹے کے پلو سے منہ پوچھا، مسکرا کر رحیم داد کو دیکھا۔ لگتا ہے میں نے تجھے پہلے بھی دیکھا ہے۔